शहज़ादा नूर नाला पार करके पगडंडी पर पहुंचा तो फिर दाहिने हाथ को मुड़ गया। सामने मैदान में चरवाहे और जानवर दिखाई दिए। इधर बढ़ा तो थोड़ी ही दूर बढ़ा था कि चरवाहों ने उसे देख लिया। अरे वह है नूरी, वह है नूरी, एक शोर उठा। शहज़ादा नूर उनकी तरफ दौड़ा। लड़के भी उसकी तरफ बढ़े। आज अच्छी तरह तुम्हारी मरम्मत होगी। पता है तुम्हारी गैया कहाँ है? ज़हूरी डंडा लिए तुम्हारी खोज में है। घंटों से गायब भी तो हो। अबे कहाँ थारे नूरी, तेरी गैया ने बदलवा का खेत चढ़ डाला। लड़के उसकी तरफ अपनी अपनी कह रहे थे। शहज़ादा किसी से क्या कहता, ना किसी को पहचानता था और ना जानता था। एक तरफ से एक लड़का आया और उसने एक चपत जमाई। अबे बोलता क्यों नहीं? दूसरे लड़के ने मना किया। कादिर क्यों नूरी को मारता है? आज तो खुद उसकी कुंदी की जाएगी। मगर देखो तो यार, आज नूरी हक्का बक्का क्यों है? एक और लड़के ने कहा। यार बहादुर, इसे पीटने का डर है और डर इसके दिल में समा गया। एक और लड़के ने अपनी कही। बहादुर का नाम शहज़ादा नूर सुन चुका था। नूरी से ये भी मालूम हो चुका था कि बहादुर उसका दोस्त है और उसके जुट का मीर है। अब शहज़ादे को बोलने का मौका मिला। उसने बहादुर से कहा, यार मैं ज़रा की ज़रा नहाने चला गया। नहाने लगा तो तैरने को जी चाहा। मैं तैरने लगा। तैरते तैरते कुछ ध्यान ना रहा, बीच धारे में चला गया। धार तेज़ था, मैं संभल ना सका और लगा गोते खाने। तो फिर तुम निकले कैसे? कई लड़कों ने एक साथ पूछा। अल्लाह ने 2 फरिश्ते भेज दिए। ओहो, वो ज़रूर ख्वाजा खिज़र और इलियास नबी होंगे। वे जंगलों में घुमा करते हैं और भूले भटकों को रास्ता बताते हैं और रास्ता भी भूले हुए लोगों की मदद करते हैं, और वही होंगे। एक लड़के ने अपनी उड़ाई। सब लड़के उसकी तरफ देखने लगे। अभी किसी ने कुछ ना कहा था कि एक लड़का दौड़ता हुआ आया और बोला, अबे नूरी भाग, वे देख ज़हूरी आ रहा है। नूरी यानी शहज़ादा नूर ज़हूरी की तरफ देखने लगा। ज़हूरी भरा हुआ आ रहा था। उसने जो नूरी की तरफ देखा तो गाली देकर चीखा, हरामखोर, कहाँ मर गया था? बदलवा गिला शिकवा कर रहा है। चल निखट्टू, आज मैं तेरी बोटी बोटी काट कर कौवों को खिला दूंगा। गाली सुनी तो शहज़ादे नूर ये भूल गया कि अब तो वह नूरी है। तड़ाक से बोला, क्या बकता है? बुलाऊं सिपाहियों को? सिपाहियों के बच्चे। एक झापड़ उसकी गुद्दी पर पड़ा। वह गिरते गिरते बचा। ना कुछ पूछ गूछ और ना किसी की सुनो, बस नूरी को पीटने लगे। बहादुर आगे बढ़ा और नूरी और ज़हूरी के बीच में आ गया। बहादुर हट जाओ, मैं आज इसका खून चूस लूँगा। ज़हूरी गुस्से में दीवाना हो रहा था। ये खूब रही, नूरी बेचारा तो डूबते डूबते बचा है और तुम हो कि इसे मारे डालते हो। कई लड़के आगे बढ़े और अपने साथी की तरफदारी करने लगे। ज़हूरी गुस्से में थौथाई बोला, तुम क्या जानो, ये बड़ा बहानेबाज है, ना काम का ना काज का, दुश्मन अनाज का। और नूरी की तरफ बढ़ा। इतनी देर में शहज़ादा नूर अपना शहज़ादापन भूल चुका था। नूरी का पार्ट अदा करने को तैयार हो गया और बोला, ज़हूरी भैया, मुझसे भूल हो गई, माफ़ कर दो। माफ़ी? ज़हूरी ने नूरी से ऐसे जुमले की कभी उम्मीद ना की थी। वह सोचने लगा, नूरी मार खाकर तो माँ के पास भागता था, आज बड़ा तमीज़दार बना है, माफ़ी मांग रहा है। उसका गुस्सा दूर हो गया। आखिर भाई था, बोला, अच्छा घर चल, मगर आज तूने बड़ा नुकसान किया। बदलवा भरपूर औज़ लेने पर तुला बैठा है। ये कहकर बहादुर से पूछने लगा, अरे बहादुर, तू क्या कह रहा था? नूरी डूबते डूबते बचा। ये पूछने पर नूरी ने सारा हाल कह सुनाया। अब तो ज़हूरी का खून उछला, भाई की मोहब्बत उभरी। अरे तो पानी तो नहीं पी गया? ज़हूरी नूरी का पेट दाब दाब कर देखने लगा, फिर बोला, अच्छा चल कर लेट, माँ तेरे लिए बड़ा परेशान है। शहज़ादा नूर क्या जाने कि बकरियाँ कहाँ हैं, इसने बहाना कर दिया, भैया सर में बड़ा दर्द है। दर्द तो होगा ही, कितने ज़ोर का झांपर पड़ा हुआ है, तो कहो। नूरी सहरी ले गया। दूसरा लड़का होता तो ज़मीन नापने लगता। भाई को कोई यूँ मारता है? बहादुर नूरी को सहारा देने के लिए आगे बढ़ा। शहज़ादा नूर दिल में खुश हो गया। बहाना करके इस वक्त काम चल गया, आगे देखा जाएगा। वह कराता हुआ चला। ज़हूरी ने एक नज़र उस पर डाली, फिर बकरियां हाँकने चला गया और उन्हें गांव की तरफ भगाने लगा। अब उसे भी अफसोस हो रहा था कि भाई को इतनी ज़ोर से क्यों मारा। पीछे पीछे शहज़ादा नूर ज़रा देर बन बन कर चला, फिर अपने आप तेज़ तेज़ चलने लगा। बहादुर ने रास्ते में पूछा, अरे यार, वे दोनों फरिश्ते कौन थे जिन्होंने तुझको नदी से निकाला? वे तो बाबा खिज़र और इलियास नबी ही तो थे। शहज़ादे ने बात बना दी। ये तो पीरू अपनी उड़ाता है। वही तू भी कहने लगा। पीरू ऐसी गप ना हाके तो चढ़ावे के बताशे और मिठाई के दोने कहाँ से पाए? झपट्टा शाह ने यही तो उसे सिखाया है। क्या बात है, कहीं रहमतुल्लाह तुमने आखिर हो जो मियाँ जी के बेटे? तमाम लड़के खिलखिलाकर हंस पड़े और पीरू शर्मा गया। लड़के उसकी तरह अपनी अपनी कहते और हंसते खेलते गांव की तरफ जा रहे थे।
شاہی محل۔ مغرب کے بعد خان بابا نے نوری کو بہت سی باتیں اکیلے میں بتائیں۔ شاہی محل میں شہزادے کی والدہ صاحبہ ہیں، ان کو امی حضور یا حضور امی یا امی بیگم کہنا، جب ان کو دیکھنا تو خوب جھک جھک کر آداب عرض کرنا۔ نوری نے پوچھا، یہ ایسا کیوں کروں؟ خان بابا نے بتایا کہ شہزادے کا سلام ہے۔ خان بابا، یہ تو اسلامی سلام نہیں ہے، یہاں تو مجھے غلط کام کرنے پڑ رہے ہیں، اگر مجھے یہ معلوم ہوتا تو ہرگز نہ آتا۔ اب آ گئے ہو تو نبھاؤ۔ اچھا بابا، جو تم کہو۔ اور دیکھو، محل میں تم کو سینکڑوں لونڈیاں اور باندیاں ملیں گی، حضور بیگم کے ساتھ دوسری بیگمیں بھی ہوں گی، ان سب سے کھل کر باتیں کرنا، ایسا نہ ہو کہ تم وہاں ڈر کر یا دب کر باتیں کرو، کسی کے روپ میں آ جاؤ، وہ سب تمہاری خوشامد اور چاپلوسی میں لگیں گی، طرح طرح سے تمہارا جی بہلائیں گی۔ اور دیکھو، حضور بیگم کی پہچان یہ ہے کہ وہ نیچے سے اوپر تک سفید چٹے کپڑے پہنے ہوں گے، ان کا رنگ بھی گھوڑا چٹا ہے، لگ بھگ 40 سال کی عمر ہے۔ اور شہزادے کے والد بزرگوار یعنی بادشاہ سلامت کی پہچان تو بتائیے۔ بادشاہ سلامت کے بارے میں حضور بیگم تم کو بتا دیں گی۔ یہ باتیں ہو ہی رہی تھیں جب جانثار خان اور قربان خان آ گئے۔ انہوں نے بڑھ کر سلامی دی اور عرض کیا، حضور بیگم فرماتی ہیں کہ آج شہزادے کو دیر کیوں ہو گئی؟ یہ سن کر خان بابا شہزادے کو لے کر اٹھ کھڑے ہوئے بارادری سے باہر نکلے۔ شہزادے کا محافظ دستہ مستعد کھڑا تھا۔ جانثار خان اور قربان خان نے اس کو اشارہ کیا، کچھ سپاہی آگے پیچھے ہوئے اور قربان خان جانثار خان شہزادے کے دائیں بائیں چلے۔ سرکاری چوڑی سڑک پر گھوڑے کی ٹپ ٹپ پڑنے لگی۔ سامنے شاہی محل تھا۔ خان بابا کی بارادری سے شاہی محل تک روشنی تھی۔ قریب آیا تو نوری پھاٹک دیکھ کر ہکا بکا رہ گیا، اس کے منہ سے نکلنے ہی والا تھا اللہ اکبر، لیکن پھر اسے خان بابا کی نصیحت یاد آ گئی اور وہ چپ ہو گیا۔ پھاٹک پر 2 سنتری کھڑے تھے، ادھر ایک اور ایک ادھر۔ انہوں نے شہزادے کو آتے دیکھا تو بڑھ کر سلامی دی۔ نوری نے اشارے سے جواب دیا۔ پھاٹک پر آ کر جانثار خان، قربان خان، خان بابا اور سپاہی رک گئے۔ نوری شہزادہ بنا ہوا اکیلا آگے بڑھا۔ اس نے پھاٹک کے اندر قدم رکھا، مبارک سلامت کی آواز آئی، بہت سی لونڈیاں باندیاں اسے گھیرے میں لے لیا، ایک تھیلی شہزادے کے سر پر 7 بار اتاری اور باہر بھیج دی۔ نوری غریب کیا جانے یہ شاہی محل کے ٹھاٹ باٹ، اور اوپر پہ اشرفیوں کی تھیلی صدقہ کی گئی ہے۔ نوری شاہ محل پر پہنچ کر بھوچکا ہو گیا۔ محل میں طرح طرح کی روشنی ہو رہی تھی، انوکھی نرالی خوشبو آ رہی تھی، بھینی بھینی ہوا اور اس کے بدن میں لگ رہی تھی، اور ادھر ادھر لونڈیاں باندیاں ہاتھ باندھے کھڑی تھیں اور اس کے اقبال اور اس کی جان کی دعائیں دے رہی تھی۔ نوری سوچ رہا تھا، حضور امی نہ جانے کہاں ہیں۔ اتنے میں کسی نے کہا، با ادب با ملاقہ ہوشیار شہزادہ سلامت نگاہ روبرو۔ نوری کو کیا معلوم کہ یہ با ادب با ملاقہ کیا ہوتا ہے۔ اس نے سامنے دیکھا تو ہوش اڑنے لگے، اس کو ایسا لگا پریوں کی جھرمٹ میں ایک حور کھڑی ہے۔ وہ سمجھ گیا یہی امی حضور ہیں۔ نوری نے جھک کر آداب عرض کیا۔ حضور امی مسکرائیں، بڑھی، بیٹے کے سر پر ہاتھ پھینک دیا اور پھر اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور ساتھ لے چلی، لیکن نہ جانے کیوں بار بار وہ اسے دیکھتی جا رہی تھی۔ شاید ماں کی ممتا کو شبہ ہو گیا تھا، اور یہ سچی بات ہے، اندھی ماں بھی اپنے بچے کو چھو کر پہچان لیتی ہے۔ پھر حضور بیگم تو حضور بیگم تھیں، وہ بیٹے کو اپنے خاص محل میں لے گئیں، جا کر مسند پر بیٹھ گئیں، شہزادے کو پاس بٹھایا۔ ان کے منہ سے نکلا، نرگس آج شہزادہ اداس کیوں ہے؟ نرگس نے شہزادے کو دیکھا، پھر بولی، کوئی خاص بات نہیں، شاید شہزادہ حضور تھک گئے ہیں۔ چاندی کی کشتی میں ریشم کے رومال سے لپٹا ہوا پرچہ حضور بیگم کی خدمت میں پیش کیا گیا۔ پرچہ دیکھ کر حضور بیگم کی زبان سے نکلا، تخلیہ۔ تمام بیگمات اور لونڈیاں خاص محل سے نکل گئیں اور شاہ محل میں ادھر ادھر پھیل گئیں۔ ادھر شہزادہ نوری بنا ہوا لڑکوں کے ساتھ گاؤں کی طرف بڑھ رہا تھا، سوچ رہا تھا نوران کو کیسے پہچانے گا، ماں باپ کو کیسے پہچانے گا، لیکن اللہ نے اس کی مشکل آسان کر دی۔ ظہوری بکریاں لے کر پہلے پہنچ چکا تھا۔ اس نے وہاں کہہ دیا کہ نوری ڈوبتے ڈوبتے بچا، ماں نوری کو منع کر دو، ندی پر نہانے نہ جایا کرے۔ ماں گھبرا گئی، وہ دوڑ پڑی، نوران اس کے پیچھے بھاگ گئی۔ کرامت باپ بیٹھا حقہ پی رہا تھا، وہ بدلوا کو سمجھا کر واپس کر چکا تھا۔ ظہوری سے حال پوچھنے لگا، جب اسے معلوم ہوا کہ نوری خیریت سے ہے تو اسے اطمینان ہو گیا۔ ادھر نوران دوڑتی ہوئی جا کر نوری سے لپٹ گئی، پیچھے سے انوری ماں بھی پہنچ گئی۔ اس نے چٹ چٹ بلائیں لی، بیٹے کو زندہ سلامت دیکھ کر اس کی ممتا کو تسکین ہو گئی۔ شہزادہ سمجھ گیا یہ نوران ہے، اور یہاں وہ رونے لگا، مجھے بھیا نے مارا۔ ارے تو کہاں جا کر مر گیا تھا؟ نوری
انوری प्यार भरे गुस्से से शहजादे को अलग करने लगी। हट रे मक्कार, मुझसे शिकायत करता है। अच्छा हुआ ज़हूरी ने मारा। भैया ने अब मारा तो मैं घर से भाग जाऊंगा। अनवरी ये धौंस सुनकर घबरा गई, बोली अच्छा चल तू घर चल, मैं ज़हूरी को मैं ठीक करती हूँ। ना नमाज का ना रोज़े का, और नूरी को रोज़ पीटता है। मैं मरूंगी तो नूरी ही दो बोल फातिहा के पढ़ेगा। इस गंवार को अल्लाह रसूल कुछ आता भी है। शहज़ादा नूर को उनके भोले देहातियों पर तरस भी आया और मज़ा भी। उसने खूब बनकर नखरा किया, फिर एक धौंस और दी, अगर भैया ने मेरा कुरान गिराया तो मैं संकिया खा लूँगा। संकिया खाए तेरी भला, मैं कुरान भर अनाज तौल कर सदका कर दूँगी। और मियाँ जी से कह देना आज का सबक याद नहीं, 2-3 घंटे तो मैं नदी में बहता रहा, इसलिए तो अच्छा कह दूँगी, वे तुझे पीटेंगे नहीं। और अम्मी हुजूर अब्बा हुजूर तो नाराज़ ना होंगे। नूरान अम्मी हुजूर और अब्बा हुजूर के लफ्ज़ सुनकर हंस पड़ी। अनवरी भी मुस्कुराने लगी। अच्छा तो बहुत पड़ गया है रे, चला है कहीं का नवाबज़ादा बन कर अम्मी हुजूर अब्बा हुजूर फरमाता है, दूर हो शरीर। शहज़ादा चौंका, बातें करते करते उसे याद ना रहा कि वह नूरी है, ज़ुबान से भूल कर 2 लफ्ज़ कह ही गया। इधर अनवरी ने करामत को देखकर कहा, देखो ज़हूरी के अब्बा, नूरी को कुछ न कहना, मेरा लाल मौत के मुंह से लौटा है। शहज़ादा समझ गया ये बाप है, वह आगे बढ़ा, अदब से खड़ा हुआ, झुककर आदाब बजा लाया तो करामत इसका मुंह तकने लगा। नूरान और नूरी ज़हूरी तीनों खिलखिलाकर हंसने लगे। मस्खरे ये क्या करता है रे, आदाब कहाँ से सीखा? करामत को भी हंसी आ गई। अनवरी बोल उठी, ज़हूरी के अब्बा, इसकी याद तो देखो कैसी अच्छी है। वह जो जाड़ों में सालदार आया था, सब उसे आदाब कह रहे थे, उसे अब तक याद है। अब तुम मियाँ जी से कहकर नूरी को हाफजा करवाओ। करामत ने हुक्का छोड़ा उठा, एक हल्की सी चपत नूरी की जमाई। सुबह पढ़ने गया था रे? गया था। नूरान बीच में बोल पड़ी। नूरी का हाथ पकड़कर घर में ले गई। 2-3 खटिया बिछी थी, 2-3 चटाइयाँ रखी थी, मिट्टी के बर्तन धरे थे, अलगनी पर बिछौने और दूसरे कपड़े पड़े थे। शहजादे ने ये सब देखा तो उसे शाही महल याद आया। मुस्कुराया, दिल में कहा, आज नूरी मखमल के गद्दों पर आराम फरमाएगा और देखना मैं यहाँ कैसे सो सकूँगा। शहजादा दिल ही दिल में गांव के कच्चे घर में रहने के लिए अपने को तैयार करने लगा। अरे नूरान, रोटी ला, सबको खाने को दे। माँ का हुक्म सुना तो नूरान छीके पर से रोटी की डलियाँ उतारने लगी। ज़हूरी पानी भरने चला गया। करामत एक खटिया पर बैठ गया। शहजादा नूर सोचने लगा, ना जाने यहाँ किस तरीके से खाना खाया जाता है। दिल में कहा, जैसे भैया खाएगा वैसे ही खुद खाएगा। ज़हूरी पानी भर लाया, घड़ोची के पास हाथ धोए। शहजादे ने भी वहीं जाकर हाथ धोए, फिर ज़हूरी के पास चटाई पर बैठ गया। नूरान ने दौड़ कर सबके आगे रोटियां रखी, बाप को खटिया पर दे आए। शहजादे ने देखा 10-12 मोटी मैली रोटियां सामने रखी हैं। घोइया की तरकारी है, तरकारी में ढेरों पानी डाला गया। इसे फिर नूरी याद आ गया, वह तो उस वक्त खान बाबा की बारादरी में फल और शरबत नोश फरमा रहा होगा। शहजादा मुस्कुराया, अबे हंसता क्या है, खाना क्यों नहीं खाता? ज़हूरी ने निवाला मुंह में रखते हुए कहा। शहजादे ने रोटी तोड़ी, टुकड़ा तरकारी में डुबोया, निवाला मुंह में रखा, लेकिन उसे चबाया ना गया। तरकारी में नमक मिर्च के सिवा अगर कुछ था तो 8-10 घुइयाँ या फिर पानी। उसने बड़ी मुश्किल से निवाला चबाया, मगर उससे ना निकला गया। जौ और चने की रोटी वह भी ठंडी। शहजादा तौबा बोल गया। उसने पानी का सहारा लिया, पानी के सहारे निवाला निकल तो गया, मगर ऐसा लगा कि आंखें उबल पड़ेंगी। मैं इसके साथ नहीं खाता माँ, ये तो उपकाई ले रहा है। ज़हूरी 3-4 रोटियां लेकर अलग जा बैठा। अब तो शहजादा परेशान होने लगा। अनवरी दौड़ कर आ गई। क्या है मेरे लाल जी, कैसा है? क्या मितली आ रही है? बेसोचे समझे शहजादे ने कह दिया। हाँ। करामत खटिया पर बैठा खा रहा था, ये सब सुन रहा था। अरे बुखार तो नहीं? अरे ज़हूरी नालायक कहीं के, यूँ भाई को मारते हैं? बहादुर कह रहा था, तूने घूंसों और थप्पड़ों से उसे पीटा। ज़हूरी ने तीवरी चढ़ाकर बाप को देखा। तुमने और माँ ने उसे सर पर चढ़ा रखा है, बस ज़रा कुछ कहो उसी की कहने लगते हो। मुझे क्या, जब 10 रुपये बदलवा को दोगे तो पता चलेगा। अरे बुखार तो नहीं नूरी, बुखार हो तो मत खा, मैं तेरे लिए काढ़ा लाता हूँ। करामत ने खाना छोड़ दिया। शहजादे को सहारा मिला। अब फल फुलारी और शरबत और अर्क मिलेगा, और वह क्या जाने कि गांव में काढ़ा क्या होता है। उसने खाने से हाथ खींच लिया। नूरान ने कहा, माँ आज नूरी भैया ने बिस्मिल्लाह भी नहीं कही थी, इसीलिए तो बुखार आ गया है ना। करामत घर से बाहर चला गया। ज़हूरी गुस्से में था। उसने हल लिया और खेत की तरफ चल दिया।
अनवरी ने नूरी को कोठरी में लिटा दिया। नूरान भाई के पास बैठ गई। शहजादे ने पहली बार भोले भाले लोगों को देखा। उसे उनके प्यार में मज़ा आ गया। उसे याद आया एक बार शाह महल में बीमार पड़ा था। लौंडियाँ बांदियाँ बड़े बड़े हकीम और मिलकर दुआ और आमिल आ गए थे। दुआ दरूद तावीज़ गंडों की धूम मची थी। मगर वहाँ अगर कुछ था तो हुजूर अम्मी में था। बाकी सब अपनी ड्यूटी बजा ला रहे थे और बस बनावट की भरमार थी। और सच्चा प्यार तो यहाँ है। शहज़ादा शाह महल और देहाती घर का मुकाबला ही कर रहा था कि करामत काढ़ा ले आया। शहज़ादे के सामने प्याला भर के नीम का उबला हुआ पानी था। काढ़ा देखकर उसे पसीना आ गया। वह समझा कुछ था और मिला उसे कुछ। उसके रोंगटे खड़े हो गए। पी लो बेटा, जल्दी अच्छे हो जाओगे। मैं तो नहीं पीऊँगा। बुलाऊँ ज़हूरी को? करामत गुर्राया। ज़हूरी का नाम सुना तो शहज़ादा डरा मुँह खोल दिया, मगर काढ़ा किसी तरह उससे ना पिया गया। एक बूंद हलक से उतरी होगी कि उसे कह हो गई। करामत दौड़ता हुआ मियाँ जी के यहाँ गया। हाल कहा? उन्होंने बताया कि अर्क पुदीना सौंफ इलायची पीस कर पिला दो। शहज़ादे ने अर्क पुदीना पी लिया। फिर उसने कहा, माँ दूध है? ढेरों मेरे लाल, अभी लाई। अनवरी दौड़ कर गई। दूध का बर्तन सुलगते हुए उपलों पर से उठा लाई। मिट्टी के एक प्याले में उंडेला, गुड़ मिलाया। शहज़ादे ने दूध पी लिया और लेट गया। पहले तो वह सोता बना, फिर सचमुच उसे नींद आ गई। किसी ने उसे जगाना मुनासिब न समझा। तख्लिया हो गया तो बेगम साहबा ने नूरी से कहा, अच्छा हाँ तो नूरे नज़र आज तुम पर क्या गुजरी? नूरी पर्चा देखकर पहले ही खटक गया था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या कहे। अम्मी हुजूर, पहले आप बताएं इस पर्चे में क्या लिखा है? घबराओ नहीं, यहाँ कोई नहीं है। हुजूर बेगम ने दिलासा दिया। मैं खान बाबा के साथ शिकार को गया। शाम तक शिकार खेला, फिर लौट आया। हुजूर बेगम ये मुख्तसर हाल सुनकर मुस्कुराई। मक्का गए, मदीना गए, करबला गए, जैसे गए वैसे ही फिर आ गए। नूरी कुछ घबराया तो बेगम साहबा ने फरमाया, देखो बेटे, ये खान बाबा की रिपोर्ट है। इसमें वह सब कुछ लिखा है जो तुमने दिन भर में किया। खान बाबा हर रोज़ मेरे पास सामने रिपोर्ट पेश करते हैं। अच्छा, कुछ और बताओगे? और मैं क्या अर्ज़ करूं? रिपोर्ट में तो बहुत कुछ लिखा है। इसमें जो कुछ लिखा है ठीक लिखा है, यानी कि तुम शहज़ादा नूर नहीं हो। अगर इसमें यही लिखा है तो ठीक है, और तुम्हारा नाम नूरी है। अगर इसमें यही लिखा है तो ठीक है, और ये कि शहज़ादा नूर इस वक्त गाँव में है। अगर इसमें यही लिखा है तो ठीक है, और इस वक्त एक चटाई पर पड़ा सो रहा होगा। नूरी के दिल पर चोट पड़ी। बोला, मैं तो खुदा को हाजिर और नाजिर जानकर अर्ज़ करता हूँ कि यहाँ आने का तैयार ना था, मगर खान बाबा और शहज़ादा दोनों पीछे पड़ गए तो मैं यहाँ आ गया। शहज़ादे ने अपनी जान जोखम में डालकर मेरी जान बचाई। अगर आप उसके नाम पर मुझे फांसी दिलवा दें तो मुझे कोई गम ना होगा। नूरी उठ खड़ा हो गया। तुम समझे नहीं क्या? खान बाबा ने यहाँ का हाल तुमको बता दिया? जी कुछ नहीं, यही तो तुमको मालूम होना चाहिए। खान बाबा ने गलती की, तुमको बताया नहीं और यहाँ भेज दिया। यहाँ हर वक्त तुम्हारी जान का ख़तरा है। जान का ख़तरा? क्यों? खड़े मत हो, आओ मेरे पास बैठ जाओ। अब तुम शहज़ादा नूर हो। देखो मैं तुमको सारा भेद बताती हूँ। आजकल तख्त पर ज़रगान खान का कब्ज़ा है। ज़रगान खान शहज़ादे का चचा, जालिम चचा ने शहज़ादे के बाप को जहर देकर मरवा दिया और अब वह शहज़ादे के पीछे पड़ा है। खान बाबा तरह तरह की तरकीबें कर कर उसे बचा रहे हैं। शहज़ादे की जान बचाने की एक तरकीब उन्होंने ये कि तुमको यहाँ ले आए और उसे गाँव की तरफ चलता किया। मैं ये पसंद नहीं करती कि शहज़ादे के बदले गरीब का खून हो। मैं चाहती हूँ कि शहज़ादा मर्दों की तरह जान दे, भगौड़ा ना बने। खान बाबा ये काम मेरी पसंद का नहीं किया। खैर तुम घबराओ नहीं, तुमको सुबह तुम्हारे गांव भेज दिया जाएगा। तुम अपने माँ बाप की आंखों की ठंडक बने रहो। और देखो वे अशरफियों के तोड़े, और ये देखो ये सब सामान तोहफे के तौर पर तुम्हारे साथ जाएगा। हूँ। नूरी समझा शहज़ादे की जान ख़तरे में है। उसे याद आया मियाँ जी ने बताया था कि जो अपनी जान पर खेल कर दूसरों की जान बचा लेता है उस पर अल्लाह का ख़ास फजल है। अच्छा तो अम्मी हुजूर सुनिए, नूरी अब यहाँ से नहीं जाएगा। नूरी अब नूरी नहीं, वह शहज़ादा नूर है। खुदा की कसम खाकर कहता हूँ मैं शहज़ादे पर निछावर हो जाऊँगा। मैंने नदी के किनारे खान बाबा और शहज़ादा नूर से यही अहद किया था और मैं अहद निभाऊँगा। नहीं नहीं बेटे, तुम कल जाओ, हम पर जो पड़ेगी हम भुगत लेंगे। हम किसी गरीब का खून अपनी गर्दन पर ना लेंगे। और देखो अगर तकदीर ने हमारा साथ दिया और शहज़ादा किसी सूरत से अपने तख्त हासिल करने में कामयाब हो गया तो फिर आना। उस वक्त तुम्हारी जो इज़्ज़त होगी उस पर लोग रश्क करेंगे। मुझे मांगने की इज़्ज़त नहीं चाहिए। इज़्ज़त और ज़िल्लत देने वाला अल्लाह है। आप मेरा फ़ैसला मान लें, मैं अब नहीं जाऊँगा। और अगर ज़बरदस्ती करेंगी तो मैं ज़रगान खान पर जा पड़ूँगा और उससे लड़कर जान दे दूँगा। कोई
حاضر ہے۔ بیگمات لونڈیاں دوڑ پڑیں، انہوں نے دسترخوان بچھا دیا، طرح طرح کے کھانے چنے جانے لگے، شیرمالے، قورمہ، پلاؤ، زردہ، فیرنی، مرغ پلاؤ، بریانی اور نہ جانے کیا کیا، اور پھر ڈھیلوں پھلوں میں طرح طرح کے رنگین پلیٹوں میں حلوے۔ نوری تو بہت سے کھانوں کے نام بھی نہ جانتا تھا۔ یہ سب دیکھ کر وہ رو دیا۔ اسے شہزادہ نور یاد آ گیا۔ ہائے، اس نے چونی بھوسی کی روٹی کیسے کھائی ہوگی۔ خبردار شہزادے، کھانا دیکھ کر روتے نہیں۔ نوری سمجھ گیا حضور بیگم نے ہوشیار کیا ہے، بھید نہ کھلے۔ اگر وہ اس وقت موج میں ہوتا تو خوب جی بھر کر کھاتا، مگر اسے شہزادہ یاد آ رہا تھا۔ اس نے 2-4 نوالا ادھر سے لیے، کچھ ادھر سے، 2-1 پھل کھائے، 2-4 چمچ میوے منہ میں ڈالے، ذرا سا حلوہ کھایا اور ہاتھ کھینچ لیا۔ نور نے نظر بہت کم کھایا، اور کھاؤ۔ بس امی حضور، پیٹ بھر گیا۔ اس کے ہاتھ کھینچتے ہی حضور، امی اور تمام بیگمات نے ہاتھ کھینچ لیا۔ دسترخوان بڑھا کر سب پھر حاضر ہو گئی۔ سوسن نے چاہا کہانی سنائے، مگر حضور بیگم نے کہہ دیا کہ آج شہزادے نور کا جی اچھا نہیں، وہ تھکا ہوا ہے، سوئے گا۔ جٹ شہزادے کو حضور بیگم کے برابر مسہری پر لٹا دیا گیا، روشنیوں پر ہرے شیشے ڈھک دیے گئے۔ پاؤں دابنے والی باندیاں پائتی پر حاضر ہوئی تو حضور بیگم نے ان سے کہہ دیا کہ جا کر سوئیں، ضرورت نہیں۔ حکم پر عمل کیا گیا۔ اب شاہ محل میں نیند کی حکومت قائم ہو گئی۔ نوری سو گیا، امی حضور سو گئی، لونڈیاں باندیاں سب سو گئی۔ شہزادہ پن، وہاں کی نوکر چاکر تھے۔ صبح سویرے سب کو تعجب ہوا کہ نوری اب تک سو کر نہیں اٹھا۔ اس کی فجر کی نماز بیماری دکھی میں بھی قضا نہ ہوتی تھی۔ ماں نے دیکھا کہ سورج نکلنے کو ہے، جگایا۔ شہزادہ جاگا، مگر ابھی نیند کے نشے میں تھا۔ اس نے کھٹیا سے اس طرح پیر لٹکا دیے جیسے زمین میں جوتیاں تلاش کر رہا ہو، پھر جھملا کر بولا، ارے نرگس، میرا جوتا کہاں ہے؟ ارے نوری، کیا خواب دیکھ رہا ہے؟ شہزادے نے آنکھیں کھول دی، دیکھا تو سامنے ماں کھڑی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی، بیٹا جی کیسا ہے؟ آج نماز نہ پڑھو گے؟ نہ۔ اوئے میرے اللہ! نوران اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر بھاگی۔ ظہوری ٹھٹا مار کر ہنسا۔ بس ملا پن دیکھ لیا؟ کرامت توبہ توبہ کرتا دوڑا۔ نوری، بیٹے بری بات، نماز سے انکار نہیں کرتے، تم ہی تو کہتے تھے میاں جی نے بتایا ہے کہ جو نماز سے انکار کرے وہ کافر چیمانی دار۔ ارے ماں، یہ تو بڑا مکار ہے، دیکھو تو فارسی پھونکتا ہے۔ کہا تو میں بتاؤں کافر کے بچے کو؟ دور ہو نالائق، کھیت پر جا، تو بچے کا دماغ خراب کر دے گا۔ کرامت نے ظہوری کو ڈانٹا۔ ظہوری نے ہل کاندھے پر رکھا، کہتا ہوا چلا گیا، باپ اس پر جنات کا سایہ ہے، دیکھو فارسی بولتا ہے، فارسی۔ ظہوری چلا گیا۔ شہزادے اب خوش۔ شہزادے کو اب ہوش آیا۔ اس نے دل میں کہا، غضب ہو گیا، میں کیا کہہ گیا۔ اس نے ماں کو چکمہ دیا۔ ماں، بڑا اچھا خواب دیکھ رہا تھا، تم نے جگا دیا۔ تم جانو ایک باغ تھا، باغ کے بیچوں بیچ اونچا امام باڑہ سے بھی بڑا محل بنا ہوا تھا۔ محل میں بڑی اچھی اچھی عورتیں تھیں، سب عورتیں ایسی تھیں جیسے وہ سب بادشاہ زادیاں ہوں۔ میں نے شاہ بیگم کو بھی دیکھا۔ شاہ بیگم نے مجھے گود میں بٹھایا، مجھے انگور کھلائے، سیب کھلائے، اور نہ جانے کیسے کیسے پھل پھلاری اور نہ جانے کیا کیا میوے کھلائے۔ پھر ایک پری آئی، مجھے لے کر اڑی تو میں ڈر گیا، اتنے میں آپ نے جگا دیا۔ آہا ہاں، نوران چمکی۔ بھیا نے خوب سیب کھائے، انگور کھائے، پیٹو سب کھا گیا، میرے لیے کچھ نہیں لایا۔ اب میں چیز لوں گی تو انگوٹھا لینا۔ نوران کی پھولی باتیں سن کر سب ہنسنے لگے۔ شہزادے نے بھی پھر نوری کا پارٹ ادا کرنا شروع کر دیا۔ وہ اٹھ کر ہاتھ منہ دھونے لگا۔ اس نے خیال رکھا کہ اب کوئی ایسی حرکت نہ ہو کہ لوگوں کو شبہ ہو۔ ہاتھ منہ دھو کر ماں سے کہا، بیٹا آیا تو ماں نے کہا، بیٹا سورج نکل چکا ہے، قضا نماز پڑھ لینا۔ اب تمہارا جی اچھا ہے نا؟ باسی کھا لو اور پڑھنے جاؤ۔ شہزادے نے جب تازہ روٹی نہ کھائی گئی تو باسی کیا کھاتا؟ وہ بیٹھ کر ٹونگنے لگا تو ماں نے دیکھا وہ کھا نہیں رہا تو پیالہ بھر کے دودھ بھات دیا۔ شہزادہ وہ سب کھا گیا۔ اب وہ پڑھنے جانے لگا، بالکل تیار تھا، لیکن اسے پریشانی یہ تھی کہ میاں جی کے مکتب کیسے جائے۔ وہ تو گاؤں میں کسی کو جانتا تک نہ تھا۔ نوران کو پکارا، ارے سن ایک مزیدار بات۔ وہ دوڑ کر آئی۔ شہزادہ بولا، آ چل ذرا مکتب تک۔ نوران بھاگ کر اپنی گڑیا لے بیٹھی۔ پیٹو سارے سیب کھا گیا، میرے لیے ایک بھی نہ لایا۔ شہزادے نے لاکھ بلایا مگر وہ ساتھ نہ گئی۔ یہ ترکیب نہ چلی تو شہزادہ رونے لگا۔ ماں نے پوچھا، کیوں روتا ہے؟ بولا، آج کا سبق یاد نہیں، میاں جی پیٹیں گے، ابا کے ساتھ جاؤں گا۔ کرامت سن کر ہنسا، ساتھ ہو لیا۔ مکتب گیا، میاں جی سے کہا، آج نوری کا جی اچھا نہیں۔ میاں جی نے فوراً دیکھا، بولے، احمق کہیں کے سلام بھی بھول گیا۔ شہزادہ گھبرا گیا۔ اس نے جھٹ نہایت ادب سے جھک کر آداب عرض کیا۔ مکتب کے لڑکے اس کا آداب عرض سن کر ہنسنے لگے۔ میاں جی بھی مسکرائے۔ جی اچھا نہیں، شرارت سے باز نہیں آتا، بیٹھ جا کر۔ کرامت چلا گیا۔ یہاں پڑھائی شروع ہوئی۔
پہلا گھنٹہ عقائد کا تھا۔ میاں جی نے کتاب ہاتھ میں لی اور تعلیم الاسلام کے سوالات کا سلسلہ شروع کیا۔ بتاؤ مسلمان کسے کہتے ہیں؟ نوری کی طرف اشارہ کیا۔ شہزادہ سر پٹایا، جواب کیا دے، مگر کچھ نہ کچھ جواب دینا تو تھا ہی۔ بولا، مسلمان اسے کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ جیسے ہم سب مسلمان ہیں۔ میں پوچھتا ہوں مسلمان کا عقیدہ کیا ہونا چاہیے؟ عقیدہ چیمانے دار؟ میاں جی فوراً نوری کو گھورنے لگے۔ اچھا اب تو میری نقل اتارتا ہے، پٹے گا کیا گدھے کہیں کے؟ اسماعیل تم بتاؤ۔ اسماعیل نے جواب دیا، مسلمان اسے کہتے ہیں جو خدا کے سوا کسی کی عبادت کے لائق نہ سمجھے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری رسول مانے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو نبی جہاں آئے ان کو بھی سچا جانے، اور یہ مانے کہ ایک دن قیامت آ جائے گی، سب لوگ مر جائیں گے، دنیا میں جو کچھ ہے تہس نہس ہو جائے گا، اس کے بعد اللہ پھر سب کو زندہ کرے گا، میدان حشر میں جمع کرے گا، حشر کے میدان میں ہر ایک سے اس کے کاموں کا حساب لے گا، جس نے اللہ کو مانا ہوگا اسے اچھے کام کیے ہوں گے، اس سے اللہ راضی اور خوش ہوگا، خوش ہو کر اسے اپنی جنت میں جگہ دے گا اور سدا سکھ سے رہے گا، اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کو نہ مانا ہوگا، اللہ کے رسولوں کو نہ مانا ہوگا، یعنی جو مسلمان نہ ہوں گے وہ سب جہنم میں جائیں گے۔ شاباش، تم نے سن لیا نوری؟ اچھا دوسرا سوال بتا، ہمارا تمہارا اصلی بادشاہ کون ہے؟ اصلی بادشاہ تو میں خود ہوں، زرخان خان تو غدار ہے۔ یہ جواب سنا تو میاں جی نے نوری کو نگاہوں میں ڈال دی۔ میاں جی نے لڑکوں کو بتایا تھا کہ ہمارا تمہارا اصلی بادشاہ اللہ ہے۔ نوری سے یہ سنا تو انہیں تعجب ہوا۔ میاں جی نے ڈانٹا، نالائق کیا بکتا ہے؟ میں بکتا ہوں؟ شہزادہ نور کو بالکل خیال نہ رہا کہ وہ نوری ہے، بول اٹھا، میں زرخان خان کا سر قلم کر دوں گا۔ میاں جی کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے، سب لڑکے ایک دم چپ ہو گئے۔ ارے احمد دیوانہ ہوا ہے؟ اب شہزادہ چونکا۔ ارے توبہ میاں جی، آج میرا جی اچھا نہیں ہے۔ ابے جی اچھا کے بچے، آج تجھے کیا ہو گیا؟ اچھا جا سبق لکھ لا۔ میاں جی نے لڑکوں کو تختی لکھنے کا حکم دیا۔ شہزادہ ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ بہادر نے چٹکی لی، ابے کیا آج مار کھانے کا ادھار کھائے بیٹھا ہے؟ وہ رہی تیری تختی، اور یہ ہے بت کا، اور مجھ سے قلم لے لے۔ شہزادے نے بڑھ کر تختی لی، اسے صاف کیا، پھر 2 سطریں لکھ کر دکھائیں تو میاں جی اس کا منہ تکنے لگے۔ شہزادہ ڈرا کہ دیکھیے اب کیا ہونے والا۔ میاں جی نے حکم دیا، پڑھ۔ سارے لڑکے نوری کی طرف دیکھنے لگے۔ شہزادے نے پڑھا، اگر جس بقام من عائد جواب من وغز زو میدان و فرسیاب۔ شہزادے نے کڑک کر یہ شعر پڑھا تو میاں جی کانپنے لگے۔ بوڑے کیا مطلب ہے اس کا؟ شہزادے نے بتایا، اگر میری مرضی کے مطابق جواب نہ آیا تو میں افرسیاب کے بچے اور زرخان خان سے میدان میں نپٹ لوں گا۔ میاں جی کو اب ذرا بھی شک نہ رہا، وہ سمجھ گئے نوری پر جن آ گیا۔ انہوں نے مکتب میں چھٹی کر دی۔ گاؤں میں ہلچل مچ گئی۔ کرامت، انوری، ظہوری، نوران سب گھر سے دوڑے آئے۔ جھپٹا شاہ کو پیرو نے خبر دی، وہ نقش سلیمانی لے کر چلا۔ شہزادے کا یہ حال کہ کانٹوں تو لہو نہیں بدن میں، وہ اپنے کو کوس رہا تھا کہ کیسی چوک ہو گئی، اب کیا کرے۔ اس نے دل میں کہا، یہ نئی مصیبت کس طرح ٹلے تو پھر اپنا نوری ہونا کس طرح نہ بھولے گا۔ تھوڑی ہی دیر میں مرد عورتیں بچے چھوٹے بڑے مکتب میں بھر گئے۔ میاں جی نے بڑی مشکل سے سب کو ہٹایا۔ جھپٹا شاہ کو کسی طرح نہ ٹل رہا تھا۔ انہیں ضد تھی کہ جن کو شیشی میں بند کر کے جلا دیں گے۔ انہوں نے کرامت سے کہا، 1 سفید مرغا، تولہ بھر زعفران، 1.25 سیر مٹھائی، 1 ہرا تہمد اور 1.25 روپے نظر یعنی اگربتی کی، اور وہ عرض کی 20-25 روپے کا لٹکا بتا دیا۔ میاں جی نے کہا، یہ سب خرافات ہے، کچھ نہیں آئے گا، میں خود جن سے نپٹ لوں گا۔ وہاں بھی تجھے میں خوب جانتا ہوں۔ جھپٹا شاہ بڑبڑاتا چلا گیا۔ اس کے چلے جانے کے بعد میاں جی نے نوری کی طرف دیکھا اور بولے، حضرت اس بچے سے کیا خطا ہو گئی ہے؟ ہر وقت پاک صاف رہتا ہے، نماز پڑھتا ہے، قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے، سمجھ میں نہیں آتا اس نے آپ کو کیوں کر ناراض کر دیا، آپ کو بیکار میں تشریف لائے، زحمت دی، معاف کر فرمائیے، بچہ ہی تو ہے۔ شہزادہ نور سوچ رہا تھا کیا کرے، اس کی زبان سے نکلا تخلیہ۔ انوری اور کرامت ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے، یہ لوگ فارسی کیا سمجھے؟ میاں جی تخلیہ کا معنی جانتے تھے۔ انہوں نے کرامت، انوری، ظہوری اور نوران کو بھی ہٹا دیا، پھر جن کی خوشامد کرنے لگے۔ جب اچھی طرح خوشامد کر چکے تو شہزادہ نے قسم لے کر میاں جی سے کہا، اگر آپ میرا یہ بھید کسی پر ظاہر نہ کریں تو میں سچ سچ کہہ دوں
मियाँ जी ने वादा किया तो शहज़ादे नूर ने सारा कच्चा चिट्ठा कह सुनाया। मियाँ जी खामोशी से सुनते रहे। जब शहज़ादा कह चुका तो बोले, शहज़ादे साहब, आपने अपनी बचत की सूरत तो निकाल ली, लेकिन एक गरीब बच्चे को फंसा दिया। आपने अच्छा नहीं किया। नूरी हमारे गांव का बड़ा अच्छा लड़का है। मैं कसम खा चुका हूँ, मैं आपका घेत किसी पर जाहिर ना करूँगा। मगर मेरे छिपाने से क्या होता है? आपकी बात है शहज़ादा, आपकी बात पे शहज़ादापन टपकता है। आप यहाँ छुप कैसे सकेंगे? कहीं छुपता है फूल पत्तों में निहा होकर। ये कहकर मियाँ जी ने करामत और ज़हूरी वगैरह को आवाज़ दी। वे बेचारे परेशान थे। मियाँ जी के पास पहुँचे तो देखा नूरी भला चंगा है, जिन उतर चुका है। दूसरे लोग फिर आ गए। मियाँ जी ने सबको इत्मीनान दिलाया। सब अपने अपने घर वापस हुए और अपने अपने धंधों से लग गए। बात आई गई हो गई। शहज़ादा नूर घर पहुंचा तो सहूरी समझाने लगा, देख भैया, किसी दरख्त पर चढ़कर पेशाब ना करना, खड़े खड़े या काबे की तरफ पेशाब ना करना, और ना किसी कुएं में थूकना, नहीं समझे? हाँ भैया, समझ गया। वैसे मैं तो ऐसा करता नहीं हूँ। नूरी दूध भात ले आई। अनवरी दूध भात ले आई तो नूरी यानी शहज़ादे ने दूध भात खाया और ज़रा देर ठहर कर बकरियाँ गैया को हाँका जंगल की तरफ चला गया। करामत ने कहा, आज ना जा, मगर वह कब रुकने वाला था? उसे लड़कों से मालूम हो चुका था कि जंगल में आज कबड्डी है।